भारत ने पानी रोका तो पाकिस्तान जवाबी इक़दामात पर मजबूर होगा। माहौलियाती वसाइल को हथियार बनाना खतरनाक हो सकता है। पाकिस्तानी वफ़द के सरबराह बिलावल भुट्टो ज़रदारी का यूरोपीय थिंक टैंक से खिताब। कहा सिंताज जैसे बैनुल-अक़वामी मुआहदे अगर कमज़ोर हुए तो पूरे खित्ते का अमन खतरे में पड़ सकता है। पानी जैसे कुदरती वसाइल को सियासी दबाव के तौर पर इस्तेमाल करना नाकाबिले कबूल है और आलमी बिरादरी को ऐसे रुझानात की रोकथाम के लिए फौरी इक़दामात करने चाहिए। भारत एक तरफ मकबूजा कश्मीर को ढिठाई से अपना अंदरूनी मसला करार देता है, दूसरी तरफ पाकिस्तान में दहशत गर्दी को फरोग़ देकर खित्ते के अमन को दांव पर लगा रहा है। इसराइल पर जंगी जुनून सवार। इसराइल ने एक मरतबा फिर ईरान के शहर तबरेज़ और किरमानशाह में हमले करते हुए बैलिस्टिक मिसाइल साइट्स को निशाना बना दिया। ईरान के मगरबी इलाके किरमानशाह में इसराइली हमले के बाद आग भड़क उठी। रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल ने किरमानशाह में एक ज़ेर ज़मीन तंसीब को निशाना बनाया जहां बैलिस्टिक मिसाइल ज़ख़ीरा किए जा रहे थे। ये इलाका इराक की सरहद के करीब वाक़ है। इसराइल के हमलों में अब तक 70 से ज़ायद ईरानी शहरी शहीद हो चुके जबकि 329 शहरी ज़ख्मी हुए। इसके अलावा 20 के करीब आला अफसरान भी शहीद हो चुके हैं। इसराइल के ईरान में दर्जनों मकामात पर फ़ज़ाई हमले। इसराइली हमलों में मुसल्लह फ़ौज के सरबराह जनरल मोहम्मद बाक़री, पासदारान इनकलाब के सरबराह जनरल हुसैन सलामी समेत मुतादिद फ़ौजी कमांडर्स, 6 जौहरी साइंसदान और आम शहरी शहीद। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली ख़ामनाई के आला मुशीर अली शमखानी इसराइली फ़ज़ाई हमले में शहीद। अरब मीडिया के मुताबिक इसराइली फ़ौज ने 5 मरहलों में ईरान के 8 मकामात पर हमले किए। हमलों में दारुल हुकूमत तेहरान और अतराफ की फ़ौजी तंसीबात को निशाना बनाया गया। ब्रिगेडियर जनरल अहमद वहीदी जनरल हुसैन सलामी की जगह पासदारान इनकलाब के कायम मुकाम कमांडर इन चीफ मुकर्रर एडमिरल हबीबुल्लाह सियारी को ईरान की मुसल्लह अफवाज का नया सरबराह मुकर्रर कर दिया। एडमिरल हबीबुल्लाह सियारी को शहीद मेजर जनरल मोहम्मद बाक़री का जानशीन मुकर्रर किया गया। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनाई ने अहम अबूरी फ़ौजी तकर्रुरियाँ कर दी हैं। इसराइली हमलों के बाद ईरानी शहर मशहद क़ुम में मकामात मुक़द्दसा पर हज़ारों अफराद जमा। क़ुम में वाक़े मस्जिद जमकिरान पर सुर्ख़ परचम लहरा दिया। ईरानी अवाम का सियोनी हुकूमत के खिलाफ सख्त इंतकामी कार्रवाई का मुतालबा। इससे कबल गुज़िश्ता साल इस्माइल हनिया को मिसाइल हमले से निशाना बनाने के बाद क़ुम की मस्जिद में इंतकाम की निशानी सुर्ख़ परचम लहराया गया था। इसराइल सख्त सज़ा का इंतज़ार करे। ईरान की मुसल्लह अफवाज के मजबूत बाजू इसराइल को सज़ा दिए बगैर नहीं रुकेंगे। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनाई का सख्त रद्द अमल। कौम को मुखातिब करते हुए कहा कि सहूनी रियासत ने हमारी सरजमीन के खिलाफ घिनौना जुर्म किया। इसराइल के हाथ खून से रंगे हुए हैं। वो वक्त दूर नहीं जब इसराइल को अपनी इस हरकत का भरपूर खमियाजा भुगतना पड़ेगा। ईरान के साथ जंग छेड़ना शेर से खेलने के मुतरादिफ है। इसराइल ने रात के अंधेरे में जारियत की जिसके नतीजे में हमारे मुतादिद शहरी, फौजी, जनरल और साइंसदान शहीद हुए। ईरानी सदर पज़ेश्कियान का बयान। कहते हैं ईरान ने गुज़िश्ता 200 साल में कभी किसी जंग का आगाज़ नहीं किया। इंतकाम और दिफा हमारा कानूनी और जायज़ हक है। वतन के दिफा में न पहले कभी हिचकिचाहट की और न आइंदा करेंगे। इसराइल ने ईरान हमले का पहला मरहला मुकम्मल करने का दावा कर दिया। इसराइली वज़ीर दिफा ने कहा ऑपरेशन में ईरान के स्ट्रेटेजिक फौजी मराकिज़ को निशाना बनाया गया। हमलों के बाद ईरान भर में हंगामी हालत नाफिज कर दी गई है। इसराइल ने ईरान पर पेशगी हमले किए। ईरान ने इसराइल पर 100 से ज़ायद ड्रोन से हमला कर दिया। चंद घंटों में ईरान की तरफ से 100 से ज़ायद ड्रोन इसराइल की जानिब आए। इसराइली फ़ौज ने दावा कर दिया। कहा अगले कुछ घंटे हमारे लिए मुश्किल हैं। ईरान की जानिब से जवाबी बैलिस्टिक हमलों के खदशे पर इसराइल में हाई अलर्ट। इसराइल में हंगामी हालत नाफिज कर दी गई। हुकूमत का शहरियों को बम शेल्टर्स के करीब रहने का मशवरा। इसराइली फ़िज़ाई हमले के बाद तेहरान समेत कई शहरों में कशीदगी बरकरार। तेहरान के इमाम खुमैनी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर तमाम कमर्शियल परवाज़ें फौरी तौर पर मअतल। अंदरून और बैरून मुल्क जाने वाली तमाम परवाज़ें ताहुक्म सानी रोक दी गईं।
ایرانی میڈیا کے مطابق سیکیورٹی خدشات اور ممکنہ مزید حملوں کے پیش نظر ایویشن حکام نے فیصلہ کیا۔ ایئرپورٹس اور فوجی تنصیبات پر سیکیورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی۔ عوام کو غیر ضروری سفر سے گریز اور محفوظ مقامات پر رہنے کی ہدایت۔ ایران پر اسرائیلی حملے کے بعد پاکستانی شہریوں اور زائرین کی سہولت کے لیے وزارت خارجہ میں کرائسس مینجمنٹ یونٹ فعال۔ یونٹ ہفتے کے 7 دن 24 گھنٹے کام کرے گا۔ تہران میں پاکستانی سفارت خانے کو بھی ہدایت کی گئی ہے کہ وہ پاکستانی شہریوں اور زائرین کو تمام سہولیات فراہم کرے۔ اس سلسلے میں سفارت خانے کا ہاٹ لائن نمبر بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ ایران پر اسرائیلی حملے کے خلاف قومی اسمبلی میں قرارداد منظور۔ قرارداد حکومت اور اپوزیشن نے مشترکہ طور پر پیش کی۔ قرارداد میں کہا گیا ہے پاکستان اسرائیلی بلا جواز اور ناجائز جارحیت کی شدید مذمت کرتا ہے۔ حملہ ایرانی ریاست کی خود مختاری اور سالمیت کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ اسرائیل کی مسلسل جارحیت نے نہ صرف مشرق وسطی بلکہ پوری دنیا کو سنگین خطرات سے دوچار کر دیا۔ قرارداد میں عالمی برادری سے ایران پر اسرائیلی جارحیت کو روکنے کے لیے مؤثر اقدامات کا مطالبہ۔ سینٹ میں ایران پر اسرائیلی حملے کے خلاف متفقہ قرارداد منظور۔ قرارداد نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے پیش کی۔ قرارداد میں ایران پر اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت کی گئی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے سینٹ میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا، اسرائیل نے ہمارے برادر اسلامی ملک ایران پر حملہ کیا۔ پاکستان نے ایران پر حملے کی شدید مذمت کی ہے۔ ایران اپنے دفاع کا بھرپور حق رکھتا ہے۔ صدر آصف علی زرداری کی ایران کے خلاف اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت۔ بیان میں کہا، اسرائیلی حملے ایران کی خود مختاری، علاقائی سالمیت کی کھلی خلاف ورزی ہیں۔ اسرائیلی حملے اقوام متحدہ کے چارٹر اور بین الاقوامی قانون کی سراسر خلاف ورزی ہیں۔ حملوں میں جانوں کے زیاں پر ایران کی عوام کے ساتھ گہری ہمدردی کا اظہار کرتا ہوں۔ عالمی برادری اور اقوام متحدہ صورتحال مزید بگڑنے سے روکنے کے لیے فوری کارروائی کریں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی ایران پر اسرائیلی حملوں کی مذمت۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے حملے میں نقصانات پر ایران کی عوام سے اظہار ہمدردی کیا۔ کہا، اسرائیل کا سنگین اور انتہائی غیر ذمہ دارانہ عمل تشویشناک ہے۔ پہلے سے غیر مستحکم خطہ کشیدگی سے مزید غیر مستحکم ہو جائے گا۔ عالمی برادری اور اقوام متحدہ کشیدگی مزید بڑھنے سے روکنے کے لیے اقدامات کرے۔ کشیدگی مزید بڑھی تو خطے اور عالمی امن کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ پاکستان کے سفارتی مشن کے سربراہ بلاول بھٹو کی اسرائیل کی ایران پر بلا اشتعال حملے کی مذمت۔ کہا، ایران پر اسرائیلی حملے کے نتیجے میں قیمتی جانوں کا ضیاع ہوا۔ خطے کے امن اور استحکام کو سنگین خطرات لاحق ہو گیا ہے۔ اقوام متحدہ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ کشیدگی کم کرنے میں اپنا کردار ادا کرے۔ ذمہ دار ممالک اور اقوام متحدہ بین الاقوامی قانون کی پاسداری کے لیے مل کر کردار ادا کریں گے۔ پاکستان کی ایران پر اسرائیلی حملوں کی سخت الفاظ میں مذمت۔ حملوں کو ایران کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی کھلی خلاف ورزی قرار دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا، پاکستان ایرانی حکومت اور عوام کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کرتا ہے۔ اسرائیلی جارحیت اقوام متحدہ کے چارٹر اور بین الاقوامی قوانین کی سرین خلاف ورزی ہے۔ ایران کو اقوام متحدہ کے آرٹیکل 51 کے تحت اپنے دفاع کا مکمل اور قانونی حق حاصل ہے۔ عالمی برادری خطے میں کشیدگی کم کرنے اور امن یقینی بنانے میں کردار ادا کرے۔ سعودی عرب کی ایران پر اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت۔ اسرائیلی حملوں کو بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی قرار دے دیا۔ اقوام متحدہ سے فوری اقدام کا مطالبہ۔ سعودی وزارت خارجہ نے بیان میں کہا، اسرائیلی کارروائیاں بین الاقوامی قوانین اور اصولوں کی کھلی خلاف ورزی ہیں۔ گھناؤنے حملے ناقابل قبول ہیں۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل اور عالمی برادری کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس جارحیت کو فوری طور پر روکنے کے لیے مؤثر اقدامات کریں۔ ایران پر اسرائیلی حملوں کے بعد عالمی سطح پر شدید رد عمل سامنے آ گیا۔ مختلف ممالک نے اسرائیلی جارحیت کو عالمی قوانین کی صریحاً خلاف ورزی قرار دیا۔ عالمی برادری کی فریقین سے کشیدگی کم کرنے کی اپیل۔ عمانی وزارت خارجہ نے بیان میں کہا، ایران پر حملہ UN چارٹر کے منافی ہے اور اسرائیلی رویہ ناقابل قبول ہے۔ چین کا اسرائیل اور ایران کے درمیان بڑھتی کشیدگی پر تشویش کا اظہار۔ آسٹریلیا، نیوزی لینڈ اور برطانیہ کی اسرائیلی حملوں کی شدید مذمت۔
अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस की इसराइल और ईरान से तहम्मुल का मुज़ाहरा करने की अपील। मशरिक़ वस्ती में किसी भी किस्म की फ़ौजी कशीदगी की शदीद मज़म्मत कर दी। कहा इसराइल और ईरान दोनों तहम्मुल का मुज़ाहरा करें। ईरान की जौहरी तनसीबात पर इसराइली हमलों पर तशवीश है। ईरान पर हमलों के बारे में पहले से आगाह था। इस बात का यकीन दिलाता हूँ कि अमेरिका इसमें मुलव्वस नहीं। ज़रूरत पड़ने पर इसराइल के दिफा में मदद फराहम करेंगे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू। कहा अमेरिकी फौज ने ऑपरेशन में कोई किरदार अदा नहीं किया। उम्मीद है कि ईरान अपने जौहरी प्रोग्राम को रोकने के लिए अमेरिका के साथ मुज़ाकरात जारी रखेगा। सिंध का 34 खरब 51 अरब रुपए का बजट पेश। वज़ीर-ए-आला सिंध की बजट तकरीर के दौरान अपोजिशन का शदीद एहतजाज। अरकान ने स्पीकर डेस्क का घेराव कर लिया। वज़ीर-ए-आला सिंध ने बजट पेश करने से पहले इसराइल की ईरान पर हमले की मजम्मत की। कहा ईरान पर हमला पूरे खित्ते के लिए खतरा है। आलमी बरादरी इसराइली जारियत का नोटिस ले। वज़ीर आला सिंध का एम्बुलेंस सर्विस और मोबाइल तशखीसी यूनिट्स को देही इलाकों तक तोसी देने का ऐलान। मुराद अली शाह ने कहा सालाना तरक्याती प्रोग्राम 520 अरब रुपए तक महदूद कर दिया गया। नए बजट में कराची की तरक्की पर खुसूसी तवज्जो दी गई। सड़कों की मरम्मत, सीवरेज और पानी की फराहमी के निज़ाम की बेहतरी के लिए रकूम मुख्तस की गई। कराची की इलेक्ट्रिक बसों के काफिले में अगस्त तक मजीद 100 बसें शामिल की जाएंगी। कोरंगी कॉजवे पुल शाहराह भुट्टो की बेहतरी के लिए इक़दामात भी बजट का हिस्सा हैं। वज़ीर-ए-आला सिंध ने 4 IBA कम्युनिटी कॉलेजेस के क़याम का ऐलान कर दिया। कहा तालीम के लिए बजट में 12% इजाफा किया गया। तालीम के लिए 523 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। प्राइमरी तालीम का बजट 136 अरब रुपए से बढ़ाकर 156 अरब रुपए। सेकेंडरी तालीम का बजट 68 अरब रुपए से बढ़ाकर 77 अरब रुपए कर दिया गया। नए मालियाती साल में 4400 असातिज़ा और अमले की भर्ती का फैसला। 34,000 से ज़ायद प्राइमरी स्कूलों की अलहदा बजट अखराजात फराहम किए जाएंगे। सिंध हुकूमत ने सेहत के लिए 326 अरब रुपए का बजट मुख्तस कर दिया। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने बजट तकरीर में कहा सेहत का बजट पिछले साल के 302 अरब रुपए के मुकाबले में 8% ज्यादा रखा गया है। 140 अरब रुपए सेहत के इदारों और यूनिट्स को ग्रांट्स की मद में दिए जाएंगे। SIUT के लिए 19 अरब रुपए, पीपल्स प्राइमरी हेल्थ इनिशिएटिव के लिए 16 अरब रुपए रखे गए हैं। लाड़काना में एक नए अस्पताल के लिए 10 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। सिंध हुकूमत ने सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 12% और पेंशन में 8% बढ़ाने का ऐलान कर दिया। वज़ीर आला सिंध ने कहा बजट का हजम 34 खरब 51 अरब रुपए रखा गया है। ग्रेड 1 से 16 तक के मुलाजमीन की तनख्वाहों में 12%, ग्रेड 17 से 22 के मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10% इजाफा होगा। सिंध के रिटायर्ड सरकारी मुलाजमीन की पेंशन में 8% इजाफे का फैसला। सिंध मुराद अली शाह ने तारीखी और अवाम दोस्त बजट पेश किया है जो मुश्किल मौशी हालात के बावजूद आम आदमी की जरूरियात को मद्देनजर रखते हुए तैयार किया गया है। सीनियर सूबाई वजीर शर्जील मेमन ने कहा बजट में ऐसे तरक्याती मंसूबे शामिल किए गए हैं जो रोजगार के मौके पैदा करेंगे। MQM अब कराची के अवाम की हकीकी नुमाइंदा जमात नहीं रही, उसकी सियासत का खात्मा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कर दिया है। सिंध भर में अमन और अमान की सूरत हाल पहले से बेहतर हुई है। सिंध का बजट किसी सूरत कबूल नहीं, बजट में हमारी गुजारिशात नजरअंदाज की गई। वज़ीर खजाना ने कहा था कि अपोजिशन की तजावीज़ शामिल करेंगे। सिंध असेंबली में अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी फट पड़े। कहा आज हुकूमत का आमिराना रवैया था, MQM इस रवैये की मजम्मत करती है। हम तो समझते थे सिंध हुकूमत के हुक्मरान अवाम को रिलीफ देंगे। बजट में अवाम को कुछ नहीं दिया गया, जाली अददी अक्सरियत से बजट पेश किया गया। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में माली साल 2025-26 का बजट पेश। वज़ीर खजाना और वज़ीर कानून आफ्ताब आलम ने बजट पेश किया। सूबाई बजट का मजमूई हजम 2119 अरब रुपए है। खैबर पख्तूनख्वा पुलिस की तनख्वाहें पंजाब पुलिस के बराबर करने की तजवीज़। सरकारी मुलाजिमीन की तनख्वाहों में 10% और पेंशन में 7% इजाफे का ऐलान, जबकि कम अज कम माहाना उजरत 36,000 रुपए से बढ़ाकर 40,000 रुपए करने की सिफारिश की गई है।
وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے وفاقی بجٹ کو دھوکہ قرار دے دیا. کہا ہم فاٹا اور پاٹا پر ٹیکس کو نہیں مانیں گے. بجٹ تجاویز پر بانی پی ٹی آئی سے مشاورت کرنا آئینی اور سیاسی حق ہے. اگر بانی سے ملاقات نہ کرائی گئی تو ذمہ دار وفاقی حکومت ہوگی. بجٹ کے حوالے سے جو بھی بانی کا فیصلہ ہوگا وہی ہمارا ہوگا. وفاقی حکومت کو مشورہ ہے سازش کرنے کے بجائے عوامی مسائل کو حل کریں. شمالی وزیرستان میں نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے 4 افراد کو قتل کر دیا. ایک شخص زخمی. فائرنگ کا واقعہ شمالی وزیرستان کی تحصیل بویا کے علاقے محمد خیل میں پیش آیا. زخمی اور لاشیں ڈی ایچ کیو اسپتال میں منتقل. پولیس نے فائرنگ کے واقعے کی تحقیقات اور ملزمان کی گرفتاری کے لیے کوششیں شروع کر دی. پی آئی اے نے گلف ممالک سمیت ٹورنٹو اور پیرس جانے والی پروازوں کا فلائٹ پلان تبدیل کر دیا. ترجمان پی آئی اے کے مطابق گلف جانے والی پروازیں عمان کی فضائی حدود استعمال کر رہی ہیں. سعودی عرب، بحرین اور یو اے ای کی پروازیں مسقط فلائٹ انفارمیشن ریجن سے ہوتی ہوئی جا رہی ہیں. خطے میں سیکیورٹی صورتحال کے باوجود پاکستان کی فضائی حدود مؤثر طریقے سے استعمال ہو رہی ہیں. اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے غزہ سے متعلق قرارداد منظور کر لی. فوری، غیر مشروط اور دائمی جنگ بندی کا مطالبہ کر دیا. اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے فلسطین کے صورتحال پر خصوصی سیشن میں قرارداد منظور کی. پاکستان قرارداد کو اسپانسر کرنے والے ممالک میں شامل. قرارداد کے حق میں 149 اور مخالفت میں 12 ووٹ آئے. 19 اراکین غیر حاضر رہے. قرارداد میں اسرائیل کی جانب سے بھوک کو ہتھیار کے طور پر استعمال کرنے کی مذمت. ایران پر اسرائیلی حملے کے بعد عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمت میں 10% تک اضافہ. برینڈڈ خام تیل $76 فی بیرل کی سطح پر موجود. WTI خام تیل $75 فی بیرل میں فروخت ہو رہا ہے. غزہ میں اسرائیلی بربریت. 24 گھنٹے میں مزید 103 نہتے فلسطینی شہید جبکہ 400 سے زائد زخمی ہو گئے جن میں خواتین اور بچے بھی شامل ہیں. سماجی ادارے کے 8 فلسطینی کارکن بس حملے میں شہید ہو گئے. ادارے کا کہنا ہے کئی کارکن زخمی اور اغوا بھی کر لیے گئے. غزہ میں جاری اسرائیلی بمباری سے انسانی بحران دن بدن بدتر ہوتا جا رہا ہے. خوراک، پانی، طبی امداد اور پناہ گاہوں کی شدید قلت پیدا ہو چکی ہے. پاکستان کی باصلاحیت خاتون باکسر لاورا اکرم نے ورلڈ باکسنگ چیلنج کے سیمی فائنل میں جگہ بنا لی. وہ یہ اعزاز حاصل کرنے والی پہلی پاکستانی خاتون ایلیٹ باکسر بن گئی ہیں. جمہوریہ چیک میں جاری ایونٹ میں لاورا اکرم نے 57 کلو گرام کیٹیگری کے کوارٹر فائنل میں فلسطینی حریف کو شاندار مقابلے کے بعد شکست دے دی. بابر اعظم کی بگ بیش لیگ کے 15ویں ایڈیشن میں انٹری. بابر اعظم کا سڈنی سکسرز سے معاہدہ طے پا گیا. بابر اعظم BBL 15 کے مکمل سیزن کے لیے دستیاب ہوں گے. سڈنی سکسرز کا حصہ بننے پر خوشی کا اظہار. کہتے ہیں سڈنی سکسرز جیسی کامیاب ٹیم کا حصہ بننا میرے لیے اعزاز کی بات ہے. BBL میں ڈیبیو کا شدت سے منتظر ہوں. اور پاکستانی ویمنز ٹیم کی سابق کپتان ثنا میر نے ایک اور اعزاز حاصل کر لیا. ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ فائنل کے دوران روایتی گھنٹی بجا کر کھیل کا آغاز کروایا. ثنا میر یہ اعزاز حاصل کرنے والی پہلی پاکستانی ویمن کرکٹر بن گئی. حال ہی میں ثنا میر کو ICC ہال آف فیم میں بھی شامل کیا گیا تھا.